बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 12 मई जुमेरात का दिन, सुबह का टाइम, खूबसूरत सुबह, नया दिन, नया प्रोग्राम। गुड मॉर्निंग आप सबको, अस्सलामु अलैकुम, सुबह खैर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह आपको हंसता मुस्कुराता और खुश रखे। जी, मामूल के मुताबिक हिंदुस्तान की तारीख को आज फिर से डिस्कस करते हैं और हम पहुँचे हुए हैं ट्रैवल करते हुए, फिरते फिरते, चलते चलते, गिरते गिरते, पढ़ते पढ़ते खिलजी ख़ानदान के दौरे हुकूमत पर। और इसका जो नामवर बादशाह, सेकंड लास्ट बादशाह, नामवर तरीन बादशाह गुजरा, वो था अलाउद्दीन खिलजी, जिसके बारे में हम पिछली 2 किस्तों 3 किस्तों से बात कर रहे हैं, उसी को डिस्कस कर रहे हैं। और इसका जो कार ख़ास था, जिसने वाकई खिलजी ख़ानदान के लिए खिदमात बहुत सार अंजाम दी थी, उसका नाम था मलक काफूर। उसके बारे में अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं तो पिछली किस्तों में देखें। यहाँ पे मैं तफसील से नहीं बताने वाला क्योंकि वक्त ज़ाया होगा। ये था जी उसका कमांडर इन चीफ अलाउद्दीन खिलजी का। अब क्या हुआ, इसमें कोई शक नहीं कि बेशुमार फतूहात किए मलक काफूर ने अलाउद्दीन खिलजी के लिए, और यूं ये सबसे कराबतदार आदमी बन गया, सबसे करीब रहने वाला बादशाह के। मलक काफूर के हाथ एक के बाद एक, एक के बाद एक, बादशाह सलामत सारे इख्तियारात देते गए। इतना भरोसा, इतनी प्रेस्टिज, इतना कॉन्फिडेंस उसके अंदर था कि ये बंदा जो है मुझे धोखा नहीं दे सकता। लेकिन फिर क्या है, तारीख ने करके दिखाया। तारीख हमें बताती है कि फिर वही हुआ जो इस तरह के कामों में हुआ करता है। अब क्या था, खिलजी ख़ानदान का सेकंड लास्ट इसलिए नहीं कह रहा है कि इसके बाद इसका छोटा बेटा बादशाह बना, लेकिन मुख्तसर अरसे के लिए वो कोई इतना नामवर नहीं था। उसके बारे में भी मैं आज ही बताऊंगा, बल्कि कोशिश करूंगा मुख्तसर करके, दरिया को कूजे में बंद करके आज खिलजी ख़ानदान की हुकूमत का चैप्टर क्लोज करें और अगले ख़ानदान की तरफ बढ़ें। वो हमारा इंतज़ार कर रहा है, और वो था तुगलक ख़ानदान। जी, तुगलक ख़ानदान। जी, अलाउद्दीन खिलजी ने एक एक करके सारे इख्तियारात दे दिए मलक काफूर को। उसकी ज़ुबान से निकला हुआ कोई लफ्ज़, कोई बात, कोई फरमाइश बादशाह सलामत रद्द नहीं करते थे। यहाँ तक कि बादशाह सलामत से कह के बादशाह सलामत के 2 बड़े सगे बेटे जेल में बंद करवा दिए, कैद खाने में डलवा दिए कि ये आपके लिए अच्छे नहीं हैं। उनके खिलाफ कानून में जहर घोला बादशाह के, मलक काफूर ने। और बादशाह ने खुद अपने हुक्म से, अपने हाथों से अपने 2 जवान साल सगे बेटों को जेल में डाल दिया। और बादशाह सलामत खुद, क्योंकि काम तो अब करने को था कोई नहीं, सारे उमूर सल्तनत प्रैक्टिकली, फिजिकली मलक काफूर अदा कर रहा था। और इसने फिर ये, जी, अब बादशाह सलामत के पास खुद के करने का कोई ख़ास काम रहा नहीं था। फिर इन्होंने क्या किया भाई, जो बिगड़े हुए लोग करते हैं। शराब का इतना रसिया हुआ कि कोई वक्त ऐसा नहीं था जब ये शराब के नशे में धुत ना हो। अलाउद्दीन खिलजी साहब शराब के नशे में हर वक्त धुत रहा करता, और मलक काफूर आकर जो कहता वही बादशाह का हुक्म हुआ करता। और दूसरा ये कि खासा ज़ईफ़ भी हो चुका था अलाउद्दीन खिलजी। और अब मलक काफूर की नीयत में फतूर आया, और उसने सोचा ये कि ये बेहतरीन वक्त है, ये मौका है कि मैं क्यों ना दिल्ली का बादशाह बनूं। मेरी अपनी भी ढेर सारी खिदमात हैं दिल्ली के लिए, और वाकई खिदमात तो थी। उसने ये फैसला कर लिया अपने तई, अपने दिल में, और स्कीम बनाने लग गया कि किस तरह से मैंने इसको दोनों बेटों को इसके अपने हाथों से जेल की सलाखों के पीछे फेंका है, कैद खाने में। अब बादशाह सलामत 24 घंटे शराब के नशे में होता है, और एक ज़ईफ़ और कमज़ोर इतना हो चुका है कि एक ही धक्का देने से मर जाएगा। उसने क्या किया कि जहर दे के कत्ल किया फिर अलाउद्दीन खिलजी को, मलक काफूर ने।
ملک کافور نے اس کو قتل کر کے خود بادشاہت کا اعلان کیا اور تخت پر براجمان ہوا۔ اچھا اب ہوا کہ آ کے زیادہ دیر نہیں لگی، جو سیکیورٹی گارڈز تھے خلجی خاندان کے، وہ ان کی تعداد تقریباً 100-150 تھی، زیادہ نہیں تھی۔ یہ افغانی تھے اور وفادار تھے، نمک خوار تھے خلجی خاندان کے۔ انہوں نے بھرے دربار میں سب کے سامنے ملک کافور کی تکا بوٹی کر دی، اس کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر دی، قتل کر دیا، اسے چھوٹے چھوٹے پیسز کر دیے۔ اور جو بادشاہ کا سب سے چھوٹا تو نہیں کہیں گے، جو بڑا بیٹا اویلیبل تھا، اس کی عمر بھی زیادہ نہیں تھی، نوجوان تھا، اور اس کو پکڑ کر بادشاہ بنا دیا، تخت پر بٹھا دیا۔ لیکن اس کا نام تھا مبارک خان خلجی۔ میں آپ کو لکھ کے دکھا دیتا ہوں، یہ نوٹ فرما لیں۔ خلجی خاندان کا آخری بادشاہ، آخری چشم و چراغ، یہ تھا جی مبارک خان خلجی، یہ نام تھا جی اس کا، اس لڑکے کا، جس کو انہوں نے اب تخت پر بٹھا دیا۔ اور اب جب یہ تخت پر بیٹھا تو یہ عقل کا بھی پورا تھا، عمر تو اوائل تھی ہی، اس میں کوئی شک نہیں، سینس لیس بھی تھا میرے خیال سے، کتابیں تو یہی بتاتی ہیں کہ بادشاہ کا بیٹا تھا، اسے تھوڑی سینس ہونی چاہیے تھی، تھوڑی ہاؤ نو ہونی چاہیے تھی بات درباری امور کے بارے میں، شاہی امور کے بارے میں، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ اس نے کیا کیا کہ ڈیپینڈ کیا، بھروسہ کیا ایک ایسے بندے پہ جو افغان نہیں تھا، لوکل تھا، ہندوستان کا رہنے والا تھا، اس کا نام تھا، نو مسلم تھا، ہندوؤں سے مسلمان ہوا، اس کا نام تھا خسرو خان۔ خسرو خان، یہ بھی میں آپ کو لکھ دیتا ہوں، یہ بھی نوٹ فرما لیں۔ خسرو خان کو اپنا سینئر وزیر مقرر کیا۔ اس بندے کو اپنا سینئر وزیر اس نے مقرر کر دیا۔ اچھا، خسرو خان کی مخالفت کی تمام افغانوں نے، جتنے دربار میں سیکیورٹی گارڈ، سیکیورٹی کا عملہ تھا، وہ بندے جنہوں نے ملک کافور کو قتل کیا تھا، انہوں نے مخالفت کی، اس کو نہ وزیر اعظم بنائیں، خاص وزیر یا سینئر وزیر نہ بنائیں، یہ کردار کا اچھا آدمی نہیں ہے، آپ کے ساتھ یہ بد کرداری کرے گا، بے وفائی کرے گا۔ لیکن مبارک خان صاحب نے کسی کی ایک نہ سنی، ٹھینگے پہ لکھا سب کو، جوتے پہ رکھا سب کو، اور اسے سینئر وزیر مقرر کر دیا۔ پھر اسی کے ہاتھوں ان سارے کے سارے افغانوں کا قتل عام کروایا جنہوں نے ملک کافور کو مارا تھا، جو نمک خوار تھے، وفادار تھے خلجی خاندان کے۔ اور دوسرا کام اس نے یہ کیا مبارک خان نے کہ اس کے 2 بڑے بھائی جو جیل میں تھے، قید خانے میں تھے، ان کی آنکھیں نکلوا دیں، اندھا کر دیا انہیں مکمل، تاکہ میرا رستہ صاف رہے، کل کو یہ باہر آ کر یا کسی بھی طریقے سے میرے تخت کو چیلنج نہ کر دیں، میری بادشاہی کو کوئی خدشہ نہ رہے۔ اور اس نے تیسرا اور سب سے گرا ہوا کام یہ کیا کہ اپنا چھوٹا سگا بھائی، چوتھا، 4 ہی بھائی تھے، چوتھے بھائی کو اس نے، جس کی عمر 4-5 سال تھی، اس کو بھی قتل کروا دیا، صرف اپنی کرسی مضبوط کرنے کے لیے۔ اب کیا تھا، اب وہی سینئر بادشاہ اسے نظر آ رہا تھا کہ اس لڑکے کا کوئی بازو نہیں ہے، مبارک خلجی کا، اب اس کو بچانے والا کوئی نہیں رہا، اس کے وفادار سارے اس نے خود قتل کر دیے، بھائیوں کی آنکھیں نکال دی، ایک بھائی کو قتل کر دیا، اور اس نے پھر یہ کیا جو اسے کرنا چاہیے تھا۔ خسرو خان نے، اس نے اس لڑکے کی گردن اڑا دی، تخت پہ بیٹھے ہوئے اس کی گردن اڑا دینے کے بعد اپنی بادشاہت کا اعلان کیا
کہ آج سے میں بادشاہ ہوں. اس لڑکے کی گردن بھی اڑا دی. اور اس نے دوسرا پھر بڑا کام کیا کہ خلجی خاندان کے جتنے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، بڑوں سے لے کر چھوٹوں تک، جن کے نام کے ساتھ خلجی لکھا جاتا تھا، جہاں جہاں بھی وہ رہتے تھے، سب کو قتل کروایا، سوائے عورتوں کے، فیمیلز کے، لڑکیوں کے علاوہ. جتنے میل ممبرز تھے خلجی خاندان کے، رشتہ دار بھی، دور کے قریب کے، خلجی جن کے نام کے ساتھ لکھا تھا وہ واجب القتل ٹھہرے، ان کو قتل کروا دیا گیا. 2 سال تک، تقریباً پونے 2 سال تک یہ بندہ خسرو خان، اس نے پھر اپنا نام تبدیل کیا اور اپنا نام رکھ لیا ناصر الدین، تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ میں ہندو تھا، بلکہ میں بھی افغان ہی نظر آؤں. اپنا نام ناصر الدین رکھا. اب اس بات کی خبر پنجاب میں پہنچتی ہے. پنجاب کا گورنر، پنجاب کا حاکم علاؤ الدین خلجی نے مقرر کیا ہوا تھا. اتنے بڑے صوبے کا گورنر اور حاکم تھا، اس کا نام تھا غیاث الدین. یہ میں آپ کو لکھ کے دکھا دیتا ہوں. یہ پنجاب کا گورنر تھا، حاکم تھا. یہ جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں کا حاکم تھا غیاث الدین. اچھا، یہ خلجی خاندان سے نہیں تھا، یہ نوٹ فرما لیں. غیاث الدین یہ تغلق تھا خاندان کے لحاظ سے، اس کا خاندان تھا تغلق. یہ نوٹ کرنے کی بات ہے. اچھا، غیاث الدین کو جب اس سارے کام کا پتہ چلا تو یہ خلجی خاندان کا وفادار تھا، وفاشار تھا، نمک خوار تھا، خاندانی تھا، اور خاص طور پر یہ افغان تھا. اس نے اپنی بھاری بھرکم فوج کے ساتھ دلی پر جا کر حملہ کیا اور ایک ہی جھٹکے میں ناصر الدین عرف خسرو خان عرف پتہ نہیں کیا کیا، اس بندے کی جاتے ساری اس نے کتے کی موت مارا اسے. غیاث الدین اس گورنر نے. اچھا، اس کو تو قتل کر دیا. اب یہ دیکھ رہا تھا کہ بادشاہت کی کرسی پہ کس کو بٹھایا جائے. خلجی خاندان کا کوئی فرد نہیں اسے ملا. اس نے نظر دوڑائی آگے پیچھے، سارا پتہ کیا کہ کوئی دور کا رشتہ دار ہی مل جائے. نہیں ملا. اس نے کوئی چھوڑا ہو تو ملتا. خسرو خان نے عرف ناصر الدین نے، اس نے تو سارے چن چن کر قتل کروا دیے تھے. خیر، جب یہ اس نے غیاث الدین نے یہ دیکھا، گورنر پنجاب نے، کہ کوئی بھی خلجی خاندان کا چشم و چراغ باقی نہیں بچا، تو پھر بامر مجبوری اس نے خود تخت نشینی کا فیصلہ کیا. اور یوں تغلق خاندان کی حکومت کا آغاز ہوا ہندوستان میں. ان کا جو دور سلطنت ہے وہ میں آپ کو لکھ کے بتا دیتا ہوں کہ تغلق خاندان جو ہے یہ قابض رہا ہے تخت ہندوستان پر 1320 سے لے کر 1414 تک. 1320 1414 یہ عیسوی سن ہے. یہ تقریباً بنتے ہیں جی 94 سال، 94 ایئرز. یہ نوٹ فرمائیں، یہ وہ ٹائم تھا جب یہ غیاث الدین تغلق خاندان نے یہ 94 سال حکومت کی ہے. اور ان کا پہلا بادشاہ کون تھا؟ غیاث الدین تغلق. وہ گورنر تھا، حاکم تھا پنجاب کا. اس نے جا کے بدلہ لیا تھا خلجی خاندان کی صفایا کرنے والوں سے، اور بامر مجبوری اسے بیٹھنا پڑا تخت پر. اچھا، 94 سال اس ملک نے، اس خاندان نے ہندوستان پر حکومت کی ہے. 94 ایئرز. اور مزیداری کی بات یہ کہ ان 94 سالوں میں
टोटल इनके 8 बादशाह गुजरे हैं तुगलक ख़ानदान के। मैं मुख्तसर सा तारुफ करवाऊंगा क्योंकि मैंने सम अप करना है इसे। ये तो अगले ख़ानदान का मुख्तसर तारुफ इसलिए करा रहा हूँ कि अगले दिन कल जब हम इस पे डिस्कशन शुरू करेंगे तो हमें आसानी रहेगी। तुगलक ख़ानदान 94 साल, मैंने बता दिया कौन सा अरसा था। 94 साल हुकूमत पर, हिंदुस्तान के तख्त पर, दिल्ली पर काबज़ रहा और इन 94 सालों में 8 बादशाह तुगलक ख़ानदान के पैदा हुए, बने। लेकिन इनमें से 2 बादशाह ऐसे हैं, 8 में से ओनली 2 आउट ऑफ 8, 2 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जो बहुत मशहूर हुए, बहुत ही मशहूर हुए। और उनमें से एक था दूसरा सीरियल नंबर 2 वाला और एक था सीरियल नंबर 3 वाला, यानी दूसरे और तीसरे नंबर वाला। इनमें से एक था वो मशहूर हुआ अपनी बद किरदारी की वजह से, जुल्म व बर्बरियत की वजह से, इंतहाई बदसलूकी और बद अखलाकी की वजह से, सख्त गिरी और पत्थर दिली की वजह से मशहूर हुआ। और दूसरा बुर्दबारी की वजह से, शफकत की वजह से, मेहरबानी की वजह से, नरम दिली की वजह से, हुस्ने इखलाक की वजह से। मैं इन दोनों का तारुफ आपसे करवा कर आज के प्रोग्राम का पहला सेगमेंट इंशाअल्लाह ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। और इनमें जो सबसे पहला बदनामी का टीका जिसके सर पर लगा वो था नंबर 2 पे बादशाह, उसका नाम था मोहम्मद तुगलक। ये सीरियल नंबर 2 पे बादशाह बना मोहम्मद तुगलक। ये रहा, इसने तुगलों के खानदान के ऊपर बदनामी का टीका लगवाया, माथे पे लिखवा दिया। और जो नेक और अच्छा आदमी था वो इसके बाद आया, वो तीसरा बादशाह था और उसका नाम था फिरोज खान तुगलक। ये था जी तीसरा, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि ये अपनी रहम दिली, बुर्दबारी, हुस्ने सलूक और अपनी नरम दिली की वजह से तारीख की किताबों में आज भी जिंदा है। और उतना ही बुरा ना, तारीख की किताबें, तारीख दान किसी को माफ़ नहीं करता, हिस्ट्री राइटर वो अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा लिखता है। इसी तरह से उन्होंने बताया कि जो मोहम्मद तुगलक था, मोहम्मद खान तुगलक था, वो तुगलक खानदान के माथे का टीका, बदनामी का टीका, कालक मल दी उसने अपने खानदान के मुंह पर। और उतनी ही नेक नामी कमाई किसने? फिरोज खान तुगलक ने। टोटल 8 बादशाह थे, मैं इनका जिक्र आगे चल के करूँगा, लेकिन इन 2 के बारे में मैंने आपको मुख्तसर बता दिया है। डिटेल में आगे चल के इनको डिस्कस करते रहेंगे इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। जी, आज के प्रोग्राम का पहला सेगमेंट मेरी ख्वाहिश और कोशिश है कि यहीं पे क्लोज़ करते हैं, बढ़ते हैं प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ, और वो बड़ा मज़ेदार होता है रोज़ाना की तरह। आज का लफ्ज़, जी आज का लफ्ज़ देखते हैं हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं। आज का लफ्ज़ बड़ा मशहूर ज़माना, बड़ा जाना पहचाना। ये रहा जी, मैं लिख रहा हूँ, आपने पढ़ के बताना है क्या लिखा है। दामाद। अच्छा, दामाद आप कौन है हम में से जिसने पढ़ा नहीं, सुना नहीं, देखा नहीं? सब ने पढ़ा है, सबको पता है इसके मतलब का क्या, कि बेटी के खामंद को दामाद कहते हैं, ये तो सबको पता है। लेकिन बताना मैंने ये है कि दामाद लफ्ज़ आया कहाँ से, कैसे? असल में शुरुआत में एक 2 अल्फाज का मुरक्कब था, ये एक नहीं था, 2 अल्फाज थे। नंबर 1 दाइम, नंबर 2 आबाद। ये था जी असल रिश्ता, रिश्ते का नाम था दाइम आबाद।
दाइम आबाद, ये दुआया अल्फाज थे। दाइम का मतलब होता है हमेशा, सदा, हमेशा के लिए, और आबाद का मतलब खुश व खुर्रम, खुशी खुशी, खुशहाली का नाम आबाद होना। यानी दुआया अल्फाज थे, दुआ थी उस बंदे के लिए जो बेटी का खामद बनता, उसे दुआ दी जाती कि तुम दाइम आबाद रहो। और चलते चलते, सफ़र करते करते दाइम आबाद से ये दामाद बन गया। कैसे है ना हैरत अंगेज लेकिन मज़ेदार बात। जी, प्रोग्राम का तीसरा और आखिरी सेगमेंट, आपका पसंदीदा सेगमेंट, आज का लफ्ज़ नहीं, आज का लफ्ज़ तो हो गया, आज की बात। आज की बात ये है साईं, आप, मैं, हम सब, हमारे माशरे में कमो बेश सारे लोग दूसरों के माथे पे लेबल लगाते हैं, अच्छाई का या बुराई का लेबल लगाते हैं ना, टैग लगा देते हैं कि ये अच्छा मर्द है, सारे मर्दों को ऐसा होना चाहिए। ये अच्छी औरत है, सारी औरतों को ऐसा होना चाहिए। और इसी तरह से बुराई का भी टैग लगाते हैं कि ये बुरा मर्द है, किसी मर्द को ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये बुरी औरत है, किसी को ऐसी औरत नहीं होना चाहिए। लेकिन ऐसा करते हुए, ये हरकत करते हुए, हम एक बुनियादी सा फितरती असूल भूल जाते हैं। एक जो कुदरत ने कानून बनाया हुआ है, उसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं। हम उसे उस हवाले से नहीं देखते, उस मर्द को या औरत को उसके ख़ानदानी पस मंज़र के हवाले से नहीं देखते, उसके बैकग्राउंड के हवाले से नहीं देखते, उसकी सोच के हवाले से नहीं जांचते, उसकी तरबियत के हवाले से उसको परखने की कोशिश नहीं करते कि उसकी बचपन से लेकर अब तक तरबियत किन हाथों में हुई है, किसने की है, कैसी की है। इस हवाले का भी हमसे कोई सरोकार नहीं होता। और हालात इसके क्या थे बचपन से लेके अब तक, कोई नहीं ज़हमत करता उनको पूछने की। और सब्र बर्दाश्त का मादा क्या इसमें शुरू से ही इतना था या अब आके हुआ है? और सबसे बढ़कर रवैये के हवाले से उसे परखने की कोशिश कोई नहीं करता। बस तगड़े होकर जल्दी से टैग लगाने की जल्दी करते। ऐसा ना किया करें। फितरतन ना कोई आदमी बुरा या अच्छा पैदा होता है और ना मरता अच्छा है। अच्छा और बुरा पैदा नहीं होता, ये ख़ानदानी तरबियत होती है, बैकग्राउंड होती है, हालात ऐसे होते हैं, पस मंज़र ऐसा होता है, रवैये ऐसे होते हैं जो किसी इंसान को अच्छा और किसी को बुरा बना देते हैं। और कोई ज़रूरी नहीं है कि दूसरा भी इंसान ऐसा ही हो, ऐसा मुमकिन नहीं है। इसलिए कि हर एक की तरबियत अलहदा होती है, इसलिए कि हर एक का फैमिली बैकग्राउंड अलहदा होता है, इसलिए कि हर एक का अपना मिजाज होता है पैदाइशी तौर पर, इसलिए कि हर एक का अपना रवैया होता है। इन सारी चीज़ों का मजमुआ इंसानी एक अखलाक बनता है, जिन सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करके हम लेबल लगाते हैं अच्छाई का या बुराई का। ऐसा ना किया करें। और मैं अपने बारे में ये बता दूं फिर यहाँ पे कि मैं कोई अकले कुल नहीं हूँ, मैं सिर्फ वो बातें कर रहा हूँ जो किताबों में पढ़ता हूँ। मैं कई दफ़ा पहले भी कह चुका हूँ, आज फिर कहता हूँ कि ना मैं आलम, ना मैं फाजल, ना मुफ्ती, ना काजी, ना मैं 3 रोज़े रखे ते ना मैं पक्का नमाजी। मैं तो अल्लाह पाक से भी सिर्फ एक बात करता हूँ, क्या मौला ज़ात सिफ़ात की पुछना है मेरी, ते कोई ज़ात सिफ़ात ना मेरी, बस नाम लेवा महबूब तेरे दा, ते कोई होर औकात ना मेरी, मैनू भी जे बख्श दे रब्बा, ते नहीं घटदी रहमत तेरी, नहीं घटदी रहमत तेरी।
اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جاوید اقبال کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. خوش رہیں, خوش رکھیں, اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں یار. اللہ سونا آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق دے. خدا حافظ اور پاکستان زندہ باد.